जम्मू कश्मीर तहरीक हक खुद अरादियत इंटरनेशनल के ज़ेर एहतमाम मानचेस्टर में यौम हक कश्मीर के एक तकरीब का इनेकाद हुआ। तकरीब में नॉर्थ वेस्ट इंग्लैंड के 9 मुंतखब लॉर्ड मेयर्स और कौंसलों के अजाज में एक बावकार इस्तकबालिया का भी एहतमाम किया गया। तकरीब का आगाज कौंसल यास्मीन डार और कौंसल नाला शरीफ के इस्तकबालिया खताबात से हुआ, जिन्होंने 9 मुंतखब लॉर्ड मेयरों और कौंसलरों को मुबारकबाद पेश करते हुए अवामी खिदमत और कम्युनिटी क़यादत के लिए उनकी खिदमात को खराज तहसीन पेश किया। कौंसल यास्मीन डार ने राजा नजाबत सैन की क़यादत में तहरीक की सरगर्मियों का तफसीली जायजा पेश किया और बताया कि तंजीम मुसलसल अरकान पार्लियामेंट, सफारतकारों और मुंतखब नुमाइंदों के साथ राब्ते में रहते हुए कश्मीर के मसले को मकामी, कौमी और बैनुल अक़वामी सतह पर उजागर कर रही है। मैनचेस्टर में पाकिस्तान के कौंसल जनरल इम्तियाज फैरोज गोंदल ने हुकूमत और अवाम पाकिस्तान की जानब से तमाम 9 मुरतब शहरी कायदीन को मुबारकबाद पेश की और मकामी कम्युनिटी की खिदमत और अवाम में फलाह के लिए उनकी वाबस्तगी को सराहा। रुकन पार्लियामेंट डॉक्टर अफजल खान ने मौजूद मेहमानों का खैर मकदम करते हुए जम्मू कश्मीर तहरीक खुद अरादियत राजा नजाबत सैन को इस मुनफरिद और कामयाब तकरीब के इनकाद पर मुबारकबाद दी, जिसमें बरतानवी, पाकिस्तानी और कश्मीरी बरादरी की शहरी क़यादत के साथ एक परेड पर जमा किया। अपने खिताब में राजा नजाबत सैन ने जम्मू कश्मीर के अवाम की तरफ से 19 जुलाई 1947 को मंजूर होने वाली करारदाद इल्हाक़ कश्मीर की तारीखी अहमियत पर रोशनी डाली, जो गाज़ी मिल्लत सरदार मोहम्मद इब्राहिम खान की रहायशगाह पर मंजूर की गई थी और जिसमें यह वाज़ेह किया गया था कि रियासत जम्मू कश्मीर के लोग पाकिस्तान के साथ इल्हाक करना चाहते हैं और इसके लिए जम्मू कश्मीर के अवाम की जमहूरी हकूक अमंगों के लिए तारीखी जिद्दोजहद की। राजा नजाबत सैन तकरीब में मौजूद मेयरों, लॉर्ड मेयरों, कौंसलों और हाजरीन की तहरीक हक खुद अरादी कश्मीर के लिए खिदमात की को खराज तहसीन पेश किया। तकरीब में सियासी कायदीन, सफारती शख्सियात, मौजूद शहरियों और मुख्तलिफ कम्युनिटी के नुमाइंदों की बड़ी तादाद ने शिरकत की, जिनमें मीरपुर बार एसोसिएशन के सदर बाबर अली खान, लॉर्ड मेयर ऑफ मैनचेस्टर काउंसिलर शौकत अली, राशडल के मेयर काउंसलर फैसल राना और उनकी अहलिया, बरी के मेयर काउंसिलर ताहिर रफीक के अलावा टेम साइड, सल्फोर्ड, चेशायर ईस्ट, ओल्डम, बर्नले, हाइडनबर्ग, ब्लैकबर्न और प्रेस्टन के मेयर्स, लेडी मेयर्स और शिमाली इंग्लैंड भर से मुकामी समाजी शख्सियात शामिल थीं। तकरीब के अख्ताम पर राजा नजाबत सैन, सरदार अब्दुर्रहमान खान, काउंसलर यास्मीन डार, काउंसलर नाला शरीफ और काउंसल जनरल इम्तियाज फैरोज गोंदल ने लॉर्ड मेयर ऑफ मैनचेस्टर, शरीक मेयर्स, लेडी मेयर्स और तकरीब में शामिल दीगर मेयरों को जम्मू कश्मीर तहरीक हक खुद अरादियत इंटरनेशनल की यादगार शील्ड पेश की, ताकि अवामी खिदमत, समाजी हमआहंगी के फ़रोग़ और जमहूरी इक़्तिदार की हमायत में उनकी नुमायाँ खिदमात को खराज तहसीन पेश किया जा सके। साथी रिपोर्टर चौधरी परवेज़ मसीह मट्टू के हमरा महबूब इलाही भट्ट, स्पीकर टीवी, मैनचेस्टर। राजा साहब जो जम्मू कश्मीर JKF के सरबराह हैं, उन्होंने ये अरेंज की है। मेरी तरफ से तमाम कम्युनिटी, पाकिस्तानी और कश्मीरी कम्युनिटी को इस मौका पे मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ और खुशी होती है कि जहाँ तमाम कम्युनिटी इकट्ठे मिलकर कोई भी खुशी का त्यौहार हो, ऐसे मौके पे जब हम खुशी से इकट्ठे मिल के बैठते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। मेरी तरफ से तमाम कम्युनिटी, कश्मीरी कम्युनिटी और पाकिस्तानी कम्युनिटी को यहाँ इकट्ठे देख के बहुत खुशी होती है और मेरी तरफ से उनको मुबारक। अभी नॉर्थ वेस्ट में सिविक हेड्स है जो अभी रिसेंटली मेयर अपॉइंट हुए, उनके हवाले से उन्होंने ये पार्टी का अरेंजमेंट किया था और आप माशाल्लाह यहाँ हाल में अगर देखें, यहाँ पाकिस्तानी, कश्मीरी और इंग्लिश और बाकी कम्युनिटी के जितने भी मेयर यहाँ नॉर्थ वेस्ट मैनचेस्टर के वो यहाँ तशरीफ फरमाए और माशाल्लाह दिस इज अ वेरी गुड एग्जांपल कि यहाँ पे हर एक कम्युनिटी के जो ना मेयर यहाँ पे हैं। इट शोज इंक्लूसिविटी और डाइवर्सिटी जो है ना ये आपको नजर आ रही है। तो मैं मुबारकबाद पेश करूंगा राजा नजाबत साहब को, यास्मीन डार को और बाकी जितनी भी टीम है उनको इस आज ये जो गैदरिंग है इसका इत्माम जो इन्होंने किया है इसके हवाले से जो है ना मैं इनको मुबारकबाद पेश करूंगा। अल्हम्दुलिल्लाह, वेरी गुड ऑर्गेनाइजेशन। अच्छा, एक चीज की कंफर्मेशन कीजिए
کہ آپ سپیکر اخبار کے پہلے لیگل ایڈوائزر ہیں. میں جناب جب 1999-2000 میں یہاں مانچسٹر میں پہلی بار آیا اس وقت میں جناب ماشاءاللہ اسپیکر نیوز پیپر کا سب سے پہلا لیگل ایڈوائزر اپوائنٹ ہوا تھا آپ کی طرف سے, اور ماشاءاللہ وہ بہت اچھا دور تھا اور مجھے فخر ہے آج بھی کہ میرا واسطہ اس وقت اسپیکر نیوز پیپر کے ساتھ تھا, آج بھی ہے, لیکن میں جو ہے مجھے فخر ہے کہ اس وقت میں سب سے پہلا لیگل ایڈوائزر بنا تھا اسپیکر نیوز کا. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو. ناظرین میرے ساتھ موجود ہیں جناب فیصل رانا صاحب, میئر راشڈیل. پہلے تو ان کو مبارکباد پیش کرتے ہیں کہ جہاز اڑانے سے میئر بننے تک کا سفر انہوں نے کیسے طے کیا, یہ تو ہر بات میں بتائیں گے. آئیے ان سے پوچھتے ہیں کہ آج کی اس تقریب کے حوالے سے ان کے کیا تاثرات ہیں. جی, سب سے پہلے تو آپ کا بڑا شکریہ, اور اس کے بعد ہم جو راجہ نجابت حسین صاحب ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے ہمارے جو گریٹر مانچسٹر کے 10 میئر ہیں جو نیولی الیکٹڈ میئر ہیں ان کو یہاں پہ سب کو ایک چھت کے تلے نیچے انہوں نے اکٹھا کیا, اور مقصد یہی ہے ایک تو آپس میں گیٹ ٹوگیدر ہو جاتی ہے, اور دوسرا کچھ ایسے میئر بھی ہیں جن کو ہم لوگ آپس میں نہیں جانتے ان کے ساتھ ملاقات ہو جاتی ہے, پھر اپنے ایکسپیرینس جو ہے ہم لوگ آپس میں بھی شیئر کر سکتے ہیں کہ ہم اپنے ٹاؤن کو کیسے پروموٹ کر سکتے ہیں, کمیونٹی ریلیشن شپ ہم کیسے بلڈ کر سکتے ہیں. تو اس لحاظ سے ایک ماشاءاللہ بڑی اچھی کاوش ہے اور اس کی بڑی تعریف کرتے ہیں. تھینک یو. جموں کشمیر تحریک حق خود ارادیت انٹرنیشنل نے جو ادھر ایک تقریب کا اہتمام کیا ہے, اس بارے میں آپ کیا فرماتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہاں مانچسٹر میں ایک مقامی ہال میں جناب راجہ نجابت صاحب نے جو کشمیر ایک موومنٹ ہے اس کے ساتھ منسلک ہیں, انہوں نے یہاں مانچسٹر میں جو لارڈ میئرس ہیں مانچسٹر کے ان سب کو اکٹھا کیا ہے, اور اکٹھا کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جو تاریخ ہے کشمیر کی اس کے مختلف پہلوؤں کو جو ہے وہ اجاگر کیا جائے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ کمیونٹی کو اکٹھا کیا جائے تاکہ جو کمیونٹی کے مسائل ہیں وہ بھی حل ہو سکیں, اور ساتھ ساتھ جو کشمیر کا مسئلہ ہے اس کو بھی اجاگر کیا جا سکے. آج کی جو تقریب ہے اس میں راجہ نجابت صاحب نے نارتھ ویسٹ کے جتنے بھی میئرس تھے ان کو انوائٹ کیا. یہ بہت اچھی بات ہے. یہاں پہ جو کشمیر کا مسئلہ ہے پاکستان کے ساتھ ہم آہنگی ہے, ہمیں مل بیٹھ کر پاکستان کے لیے بھی اور کشمیر کے جو مسئلے مسائل ہیں اس کے آزادی کے لیے بھی یہ کام کرنا چاہیے. اور راجہ نجابت صاحب کو میں سلام پیش کرتا ہوں, ہمیشہ وہ کشمیر کی آزادی کے لیے بڑھ چڑھ کر. مجھے 50 سال ہو گئے ہیں یہاں کی سیاست کرتے ہوئے, اور میں تقریباً 45-50 سال سے لیبر پارٹی کا ممبر ہوں. اس لیے میں اپنے تجربے کے حوالے سے کہہ رہا ہوں کہ اس وقت جو ملک کے حالات ہیں یہ دن بدن ملک کے حالات جو ہے وہ ایک ایسی جگہ پہ جا رہے ہیں کہ جہاں ہمیں ایز اے کمیونٹی بڑا سوچنا پڑے گا, اور ہمیں اپنی کمیونٹی کے اندر جو غلط روایات ہیں ان کو چھوڑنا پڑے گا, اور جو اس ملک کی پالیٹکس ہے اس پالیٹکس کو صحیح انداز میں اس طرح کرنا چاہیے کہ جس طرح کہ ہوسٹ کمیونٹی بھی ہم پر خوش ہو, یہ نہ ہو کہ صرف ہمارے اپنے لوگ ہم پر خوش ہوں. اور اس کا یہ نتیجہ ہوا ہے کہ ابھی جو لوکل الیکشن ہوئے ہیں اس پہ ریفارم کی جو جیت ہے وہ ہمارے لیے ایک سگنل ہے کہ اگر ہم نے اس ملک میں رہنا ہے, اس ملک میں جینا ہے, اس ملک میں مرنا ہے, تو پھر ہمیں بھی اب اس بدلتے حالات کے ساتھ بدلنا ہوگا. تو اس لیے میں یہ خوشائن بات ہے کہ جب ہمارے چاہے وہ آزاد کشمیر سے تعلق رکھتے ہیں یا پاکستان سے تعلق اپنے بہنیں اور بھائی جو بھی منتخب ہوتے ہیں, چاہے وہ کاؤنسلر یا لارڈ میئر یا آگے ایم پیز بنتے ہیں, تو ہمیں چاہیے کہ ہم ان کو اپریشیٹ کریں اور اسی طرح اپنی کمیونٹی کے لیے خدمات سے انجام دیتے رہیں اور اپنے ملک کا نام بھی روشن کریں اور اپنی کمیونٹی کا بھی. یہ بات کرتے ہیں کونسل جنرل آف پاکستان امتیاز فیروز گوندل صاحب سے کہ آج کی اس تقریب کے حوالے سے ان کے تاثرات کیا ہیں. جی, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں بڑا ریلی ہیپی ماشاء اللہ آج مانچسٹر, گریٹر مانچسٹر اور نارتھ ویسٹ آف یو کے ہمارے پاکستان اور کشمیری اوریجن کے جو میئرز ہیں ان کو یہاں پہ راجہ نجابت صاحب ان کی آرگنائزیشن نے یہاں پہ انوائٹ کیا ہے. ان کے آنر میں یہ آج کا ڈنر عشائیہ ہے. یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ ہمارے پاکستانی اوریجن کے جو کمیونٹی ممبرز ہیں وہ بہت اچھی طرح اس سوسائٹی کے اندر ویل انٹیگریٹڈ ہیں اور اپنی پارٹیسپیشن کر رہے ہیں, کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں. میں سب سے ساتھ یہی باقی سب سے سارے دوستوں سے بھی کہوں گا کہ آپ اس جہاں پہ رہ رہے ہیں اس کمیونٹی کا ایک مثبت حصہ بنیں, یہاں پہ کنٹریبیوٹ کریں تاکہ آپ ایک اچھے طریقے سے ایک اچھا امیج پاکستان کا سب پہ شو کر سکیں, اور یہاں کے رولز کو فالو کرتے ہوئے پاکستان سے محبت کریں, اپنے ملک سے محبت کریں,
पाकिस्तान जिंदाबाद। आज जम्मू कश्मीर तहरीक आके खुद आज़ादी इंटरनेशनल की तरफ से नॉर्थ ऑफ इंग्लैंड के नौ मुंतखब लॉर्ड मेयर्स, काउंसलरों और हमारे पाकिस्तानी और कश्मीरी कम्युनिटी के उन नौ मुंतखब काउंसलर्स के एजाज़ में हमने ये तकरीब मुनक़्क़द की है। और मैं समझता हूँ ये एजाज़ हासिल है कि इस तकरीब में तकरीबन 10 के करीब हमारे मेयर और लॉर्ड मेयर शिरकत कर रहे हैं, जिनमें अक्सरियत हमारे पाकिस्तानी और कश्मीरी भाइयों और बहनों की है। और मैं समझता हूँ कि ये हमारी बहुत बड़ी अचीवमेंट है कि हमारी कम्युनिटी के लोगों ने लोकल पॉलिटिक्स में हिस्सा लिया और आज ये अचीवमेंट हमें उस मुनासिबत से मिली है। और ये एक हमारे लिए आने वाली नस्लों के लिए भी एक मैसेज है कि यहाँ की पॉलिटिक्स का हिस्सा बने, यहाँ की मुकामी सियासत में हिस्सा लें, ताकि आप यहाँ की कम्युनिटी के साथ मिलकर अपना और अपने वतन पाकिस्तान और कश्मीर का नाम भी रोशन कर सकें। थैंक यू।